एक दिन तंग आकर मैंने अब्बू से शिकायत लगाई। इस दिन भाई को अब्बू से बहुत मार पड़ी। अब्बू भाई को मारते जाते और मैं पीछे बैठे ये मंजर देखकर आंसू बहाती जाती। जब अब्बू भाई को छोड़कर चले गए तो मैं सूजी आंखों के साथ भाई के पास आई और कहा, भाई सॉरी, आइंदा मैं तुम्हारी शिकायत नहीं लगाऊंगी। भाई हंसते हुए बोला, तुम बेशक मेरी शिकायत लगाओ या ना लगाओ, लेकिन मैं तुमको तंग करने से बाज नहीं आऊंगा। मैं भाई की ढीठनेस पर हैरान रह गई। बहन भाई का रिश्ता भी अजीब सा है। ये कभी मोहब्बत का है तो कभी लड़ाई का, कभी दोस्ती का है तो कभी दुश्मनी का। मेरा भाई मुझसे 4 साल बड़ा है। बचपन में वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। मैं ये बात उसके मुंह पर बरमला बिला झिझक कह दिया करती थी कि भाई तुम मुझे बिल्कुल पसंद नहीं हो। ये कलमात सुनकर वो जोर से हंसता और चला जाता। इस नापसंदीदगी की बहुत सारी वजूहात थीं। भाई मुझे कभी सुकून से बैठने ना देता। हर वक्त तंग करना इसका शेवा था। कभी मेरी पोनी टेल पकड़कर खींच देता, मेरे गाल नोच कर चले जाना, मेरी गुड़िया के हाथ पांव तोड़ देना। मैं 3 पहियों की साइकिल आराम आराम से चलाती तो वो अचानक पीछे से आता और जोर से धक्का देता। मेरी साइकिल तेज चलने लगती और बेकाबू होकर कभी दीवार से टकरा जाती या कभी मैं गिर जाती। जब मैं छत पर जाती तो नीचे से सीढ़ी हटा देता और भाग जाता। मैं ऊपर बैठी रोती रहती। दिन यूं ही गुजरते गए। एक दिन मैंने अम्मी से कहा कि ये भाई मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे बहुत तंग करता है। इस दिन अम्मी ने मुझ पर एक इंकशाफ किया जिसे मैं सुनकर हैरान रह गई। अम्मी बोली, तुमको वो भाई पसंद नहीं जो तुमको सबसे ज्यादा चाहता है। मैं हैरत से बोली, अम्मी भाई को तो मैं बिल्कुल पसंद नहीं, इसीलिए तो मुझे तंग करता है। अम्मी मुस्कुराई और बोली, नहीं बेटा, ऐसा नहीं है। भाइयों के मोहब्बत करने का अंदाज ऐसा ही होता है। वो बहनों को तंग करके अपनी मोहब्बत जताते हैं। भाई कॉलेज में आ गया और मैं 7वीं क्लास में। हमारे घर में फिल्में देखने पर पाबंदी थी। भाई अपने दोस्त के घर फिल्म देखने जाता और मुझे कहता कि मेरे फिल्म देखना क्या, किसी को नहीं बताना। मैं तुमको वापस आकर फिल्म की पूरी कहानी सुनाऊंगा। मैं किसी को ना बताती और भाई आकर मुझे फिल्म की कहानी सुनाता। भाई की फिल्म की कहानी इतनी साफ सुथरी होती कि मैं सोचती फिल्में देखने को लोग बुरा क्यों कहते हैं। भाई ट्यूशन पढ़ाने लगा तो भाई के पास पैसे भी होते थे, तो मैं भाई से कभी आइसक्रीम की फरमाइश करती तो कभी चाट की। भाई मेरी छोटी छोटी फरमाइशें खुशी खुशी पूरी करता। जब भाई का एडमिशन यूनिवर्सिटी में हुआ तो फिल्मों की कहानियों की जगह क्लास की लड़कियों ने ले ली। रोज किसी ना किसी लड़की से भाई की सलाम दुआ होती। भाई इसको ऐसे बयान करता कि जैसे 1 घंटा बातें करके आया है। मैं भाई की बातें ऐसे ज़ौक़ो शौक से सुनती जैसे वो सुनाता था। शादी की तकारीब में अम्मी ने मुझे लिपस्टिक लगाने की इजाजत दे रखी थी। मैं तैयार होकर आती तो भाई अम्मी से जोर से कहता कि अम्मी इससे कहें लिपस्टिक हल्की करे। मैं गुस्से में अपनी लिपस्टिक मिटा देती और वैसे ही जोर से कहती कि अम्मी भाई मुझसे जलता है, इसलिए नहीं चाहता कि मैं अच्छी लगूं, और भाई से नाराज होकर जाने लगती तो भाई मेरे गाल पर हल्का सा मुक्का मारकर कहता कि अपना मुंह ठीक करो, इतनी डरावनी लग रही हो, वहां सब डर जाएंगे। जब मेरी शादी होने लगी तो भाई ने मुझे बहुत तंग किया। कहता था कि मेरा दिल कर रहा है कि तुम्हारे होने वाले इनको कहूं कि भाई क्यों अपने पांव पर कुल्हाड़ा मारते हो। कभी कहता तुम्हारे इनकी जन्नत पक्की जिंदगी भर तुमको जो बर्दाश्त करना है। मेरी शादी के 2 साल बाद भाई की शादी हो गई। भाई की शादी वाले दिन मैंने भाई को बहुत तंग किया। इस दिन खामोशी से सब बर्दाश्त कर गया और सिर्फ मुस्कुराता रहा। भाई शादी के बाद मिडिल ईस्ट चला गया और मैं यूरोप।
بھائی پاکستان صرف 1 مہینے میں آتا اور ہم بھی اسی مہینے پاکستان آ جاتے۔ ایک مرتبہ 3 سال تک میری بھائی سے ملاقات نہ ہو سکی، فون پر بھی سلام دعا سے زیادہ بات نہ ہو پاتی۔ بھابھی سے میں کافی باتیں کرتی، لیکن بھائی سے بات ہی نہ ہو پاتی۔ میں سوچتی تھی کہ شادی کے بعد بھائیوں کو بہنیں یاد نہیں آتی، شاید اسی لیے خاموش ہو جاتی۔ 3 سال بعد ایک دن بھائی کا فون آیا کہ تم اس سال پاکستان کب آؤ گی؟ میں تم سے ملنے آؤں گا، بہت عرصہ ہو گیا ہے تم کو دیکھے ہوئے۔ اس دن میں بہت روئی کہ میں سوچتی تھی کہ بھائیوں کو شادی کے بعد بہنیں یاد نہیں آتی۔ میں پاکستان گئی تو بھائی مجھ سے ملنے آیا۔ بھائی بہت بدلا بدلا سا لگ رہا تھا، نہ اس کی آنکھوں میں شرارتی چمک تھی اور نہ چہرے پر ویسی مسکراہٹ، نہ وہ بات بات پر ہنستا تھا۔ اس کی شوخی جیسے غائب ہی ہو گئی تھی۔ وہ بہت سنجیدہ باروب مرد بن چکا تھا اور کچھ پریشان سا بھی لگ رہا تھا۔ میری بھائی سے زیادہ بات نہ ہو سکی، میں اس سے اس کی پریشانی کی وجہ بھی نہ پوچھ سکی۔ میں نے سوچا کہ بچپن میں اس کی بہن کے ساتھ ساتھ اس کی ایک اچھی دوست بھی تھی، تو وہ مجھ سے اپنے سارے قصے شیئر کرتا تھا، لیکن اب اس کو بیوی کی صورت میں دوست مل گئی ہے، اب وہ مجھ سے اپنی باتیں کیوں شیئر کرے گا؟ یوں ہی دن گزرتے گئے، ہم بھی مڈل ایسٹ میں سیٹل ہو گئے۔ ایک دن میرے شوہر ملک سے باہر جا رہے تھے، بولے تم گھر میں اکیلی رہنے کی بجائے بھائی کے گھر چلی جاؤ۔ آج میں تقریباً 10 سال بعد بھائی کے ساتھ رہنے اور وقت گزارنے جا رہی تھی۔ میرے ذہن میں تمام واقعات ایک فلم کی طرح آتے جا رہے تھے۔ میں بھائی کے گھر گئی، کھانا کھانے کے بعد بچوں کو سلا کر میں لاؤنج میں آ کر بیٹھی جہاں بھائی بھابھی بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے بھائی کے سامنے والے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا، بھائی تم نے کوئی فلم دیکھی؟ بھائی کے چہرے پر ایک مسکراہٹ آ گئی۔ بھائی کو بھی وہ تمام واقعات ایک فلم کی طرح یاد آ گئے ہوں گے۔ وہ صوفے پر گود بنا کر بیٹھ گیا اور مجھے ایک فلم کی کہانی سنانے لگا۔ اس کی آنکھوں میں ویسی ہی چمک لوٹ آئی۔ میں نے بھائی کو نہیں بتایا کہ میں یہ فلم دیکھ چکی ہوں، اور نہ ہی بھائی نے مجھ سے پوچھا۔ میں بھائی کی کہانی سن کر مسکرا دی۔ اب بھی بھائی کی کہانی فلم کے مقابلے میں بہت صاف ستھری تھی۔ پھر فلم کی کہانی سنانے کے بعد مختلف قصے سنانے لگے۔ یونیورسٹی کی لڑکیوں کے قصے، بالکل ویسے ہی ہنس ہنس کر مختلف باتیں کی۔ میں بھائی کو دیکھتی رہی اور سنتی رہی۔ آخر میں بولی، بھائی تم تو بالکل پہلے جیسے ہی ہو، میں سمجھی تھی کہ تم بدل گئے ہوگے۔ بھائی نے کہا، تم نے یہ کیسے سوچا کہ میں بدل گیا ہوں؟ میں بولی، تم نے مجھے تنگ کرنا چھوڑ دیا، مجھ سے باتیں کرنا چھوڑ دیں، مجھے قصے کہانیاں سنانا چھوڑ دیا۔ بھائی بولا، تم نے بھی تو مجھ سے لڑنا چھوڑ دیا، بات بے بات غصہ کرنا چھوڑ دیا، مجھ سے ناراض ہونا چھوڑ دیا، مجھ سے فرمائشیں کرنا چھوڑ دیا۔ کیا تم نہیں بدل گئی؟ یہ سن کر میں خاموش ہو گئی تو وہ مسکرایا، میرے پاس آ کر میرے گال پر ہلکی سی چپت لگائی اور بولا، پگلی، بہن بھائی نہیں بدلتے، بس وقت بدل جاتا ہے۔